अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एक्सक्लूसिव के साथ मैं हूं मोनिस रज़ा। आज का अहम टॉपिक है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का एक अनोखा इक़दाम। केपी के हुकूमत ने बच्चियों के स्कूलों और स्पोर्ट्स के इवेंट्स में मर्दों की शिरकत पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी लगा दी है। न सिर्फ मर्दों की शिरकत को ममनू करार दिया गया है, जबकि मीडिया कवरेज और सोशल मीडिया पर ऐसे इवेंट्स के क्लिप्स अपलोड करने पर भी पूरी तरह से पाबंदी आयद कर दी गई है। ये इक़दाम हुकूमत ने क्या सोच कर उठाया है और इससे कितना फायदा या इससे नुकसान होगा, इस पर हम आज बात करेंगे। लेकिन इस पर हमने एक पैकेज तैयार किया है, पहले ये रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का कारनामा, बच्चियों के स्कूलों में मर्दों की एंट्री बंद। मर्द किसी तकरीब के मेहमान खुसूसी भी नहीं बन सकते। मीडिया कवरेज पर भी पाबंदी लगा दी गई। ऐसी तकरीबात जो खुसूसन हमारे फीमेल स्कूल में हो रही है, तो उसमें हमने तमाम अपने मर्द हजरात का जो दाखिला है वो हमने बंद कर दिया है। सूबाई मुशीर तालीम ज़ियाउल्लाह बंगश कहते हैं कि ये हिदायतनामा वज़ीर आला महमूद खान के हुक्म पर जारी किया गया। लड़कियों के स्कूलों में खवातीन MPAs या खवातीन आला अफसरान ही मेहमान खुसूसी बन सकेंगी। गर्ल्स स्कूलों के किसी प्रोग्राम को सोशल मीडिया पर भी मुश्तहर नहीं किया जाएगा। हमने पाबंदी लगा दी है मर्द हजरात की कि वो किसी भी फंक्शन में जो खुसूसन खेलों की जो सरगर्मियाँ हो रही हैं उनमें नहीं जाएंगे, और दूसरी ऐसी तकरीबात जो खुसूसन हमारे फीमेल स्कूल में हो रही है तो उसमें हमने तमाम अपने मर्द हजरात का जो दाखिला है वो हमने बंद कर दिया है। सूबाई मुशीर तालीम के बयान में ये वाज़ेह नहीं किया गया कि इक़दाम किस कानून की बुनियाद पर किया गया है। जी हाँ, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने ये फैसला किया है कि अब स्कूल कॉलेजेस में बच्चियों के साथ ये सूरत हाल होगी कि अगर स्कूल में कॉलेज में कोई इवेंट मुनक्किद किया जा रहा है, तालीमी इवेंट है या खेलों की सरगर्मियाँ हैं, तो वहाँ पर मेहमान खुसूसी कोई मर्द नहीं होगा। इसी अहम इशू पर हम बात करेंगे। ब्यूरो चीफ पेशावर हमारे साथ मौजूद हैं फरजाना अली, और कुछ देर बाद हमें ज्वाइन करेंगे ज़ियाउल्लाह बंगश साहब जो मुशीर हैं तालीम की वजारत के, उनसे भी हम इस पर गुफ्तगू करेंगे। फरजाना अली, जिस तरह से ये अहम खबर आज हमने देखी, इस पर हमने गुफ्तगू भी की, तो सबसे पहला सवाल तो ये उठता है कि ये इक़दाम उठाने की ज़रूरत क्या थी। लेकिन ये सवाल हम हुकूमत से करेंगे। आप ये बताइएगा कि जो सकाफ़त है खैबर पख्तूनख्वा की और ख़वातीन का जो वहाँ पर तालीम में हम किरदार देख रहे हैं, रोल देख रहे हैं, कितना फ़ायदा उठा सकेंगी ख़वातीन या इसका नुकसान होगा इस इक़दाम से? देखिए, इसमें जहाँ तक ये जो मामलात है, ये सारा कल्चर की ही कंस्ट्रेन है जिसकी वजह से ये इक़दाम उठाया गया है। माजी में कुछ वाक़यात ऐसे हुए हैं तलबा के तालीमी इदारों में, चाहे वो स्कूल थे, चाहे वो कॉलेजेस थे या फिर यूनिवर्सिटीज़ थी, कि वहाँ पर जो कल्चरल शो स्पेशली होते हैं, स्पोर्ट्स की सरगर्मियों में भी बाज़ औक़ात ऐसा हुआ कि बात जो है वो म्यूज़िक तक चली गई, डांस तक चली गई, और ख़ुसूसन जो कल्चर के प्रोग्राम होते हैं वहाँ तो म्यूज़िक बहुत इम्पॉर्टेंट एक हिस्सा बनकर सामने आया, जहाँ पर बच्चियों ने डांस वगैरह किए उन पार्टियों में, और वहाँ पे मीडिया भी इनवाइटेड था, मर्द भी इनवाइटेड थे, और हर किसी को जो मोबाइल था उसके इस्तेमाल की भी इजाज़त थी, यानी कि कोई पाबंदी नहीं लगाई गई। मीडिया के भी हमारे कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने स्पेशली उन डांसेस को फोकस करके पैकेजेस भी बनाए और फिर उसे टीवी स्क्रीन की जीनत भी बनाया, जिससे हमारे पास भी ये एक रद्द-ए-अमल वालिदैन का आया, जिससे उन बच्चियों की ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो गई। तो वालिदैन की तरफ से एक चीज़ सामने आई कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो जहाँ तक आप कल्चर की बात कर रहे हैं, तो वाकई पख्तूनख्वा का कल्चर या ट्राइबल कल्चर इन चीज़ों की इजाज़त नहीं देता, जिसकी वजह से ये मामलात जो हो जाते हैं। लेकिन इसका अगर हम दूसरा पहलू देखें तो वो ये है कि हम फिर सोसाइटी को सेग्रीगेट करते जाएंगे। अगर हम ये कह दें कि जनाब बच्चियों के जो तालीमी इदारे हैं वहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होगा,
تو پھر یہ بھی تو مناسب نہیں ہے کہ ہم بالکل ہی پابندی لگا دیں. پھر دوسری بات انہوں نے یہ بھی کہی کہ یہاں پر صرف خواتین ایم پی ایز یا بڑے عہدوں پر جو مطلب خواتین ہیں تعینات خیبر پختونخوا میں یا پھر ہمارے ساتھ اب ٹرائبل اضلاع بھی مل گئے ہیں, وہ جا کے اس کو اٹینڈ کریں گے. تو مجھے یہ بتائیں کہ خواتین ایم پی ایز ٹھیک ہے ہمارے لیے بہت محترم ہے, اور کتنی تعداد میں ہمارے بڑے عہدوں پر تعداد بالکل اس پر بھی سوالیہ نشان ہے. بالکل ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. اب ہمیں جوائن کر لیا ہے ضیاء اللہ بنگش صاحب جو مشیر تعلیم ہیں KPK کے. ضیاء اللہ بنگش صاحب آپ کو خوش آمدید کہیں گے شو میں. یہ بتائے گا کہ آج اہم قدم اٹھایا گیا, اہم فیصلہ کیا گیا بچیوں کے حوالے سے زیر تعلیم اسکول کالجز میں بچیاں جو بھی اب پروگرام ہوا کریں گے تعلیمی اداروں میں, اس میں میڈیا پر پابندی ہوگی اور مرد مہمان خصوصی نہیں بلائے جائیں گے. آخر اس کی وجہ کیا تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ کا شکریہ. بیسیکلی آج یہ جو ہم نے اقدام کیا ہے, پابندی لگائی ہے, اس کی بہت زیادہ شکایات ہمیں آ رہی تھی والدین کی جانب سے. اور آپ کو پتہ ہے کہ خیبر پختونخوا کا ایک آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارے لوگ مذہب کے ساتھ بہت زیادہ جڑے ہوئے ہیں, اور اس طرح پھر ہمارے لوگوں میں پردہ اور اس سسٹم کا بہت زیادہ. اور اسکولوں میں ہمیں یہ شکایات ملنی شروع ہوئی تھی کہ جی جو اسپورٹس ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, ہماری جو بچیاں اسپورٹس جو گیمز ہوتے ہیں اس میں جو حصہ لیتی ہیں, تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ ان کی جو تصاویر ہوتی ہیں وہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہو جاتی ہے, اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ ان کے والدین ان کی وجہ سے بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. اور ہم نے یہ اقدام اس لیے ایک تو اس وجہ سے کیا. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب اس طرح کی تقاریب ہوتی ہے, جب اسپورٹس ایکٹیویٹی ہوتی ہے, بہت اسکولوں میں ایسے دوسرے ہماری تقریبات ہوتی ہیں, تو اس میں جب کوئی ایم پی ایز یا کوئی دوسرے منسٹر یا ناظمین یا اس طرح کونسلر وہاں جاتے ہیں, تو ان کے ساتھ پوری فوج ظفر موج ہوتی ہے. میڈیا بھی انہی کے ساتھ پہنچ جاتا ہے جو اہم شخصیات ہوتی ہیں. تو میڈیا کے اندر میں بعد میں آتا ہوں. پہلے یہ ہے کہ یہ جب ساری چیزیں آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, ہر کسی کے ساتھ موبائل ہوتا ہے, اس طرح کی پکچرز پھر وائرل ہو جاتی ہیں کہ جس میں بچیوں کو تو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ وہ اگر مارچ پاسٹ کر رہی ہیں یا وہاں پہ وہ ڈرل کر رہی ہیں یا وہ وہاں پہ اسپورٹس ایکٹیویٹی میں حصہ لے رہی ہیں. تو پکچر جب وائرل ہو جاتی ہے, ایک پکچر آج جو وائرل ہوئی تھی اس سے بڑا مسئلہ بنا ہوا تھا, اور اسی پر پھر ہم نے وزیر اعلیٰ صاحب نے اس پر یہ کیا ہے کہ فوراً اس نے کہا کہ اسکولوں میں کم از کم ہماری ایلیمنٹری سیکنڈری ایجوکیشن ہے اس میں کم از کم یہ پابندی لگ جانی چاہیے کہ ہمارے اسکولوں میں جو بچے جو ٹیلنٹڈ ہیں, میں یہاں پر اس لیے بات کروں گا کہ ہماری بچیاں بہت ٹیلنٹڈ ہیں, اور اس طرح کی جب وہ تصویریں وائرل ہو جاتی ہیں تو ان کے والدین اس پر غصہ ہو جاتے ہیں, اور ان بچیوں کو آگے وہ جانے نہیں دیتے. اس اقدام کا یہ مقصد یہ تھا کہ ہماری وہ بچیاں جو اسپورٹس میں بہت آگے ہوتی ہیں, جو باقی اس طرح کی کوکرلم ایکٹیویٹیز میں وہ آگے ہوتی ہیں, ان کو ہم فلی مواقع دیں کہ وہ اپنے اسکولوں میں رہ کے اندر رہ کے وہ اپنی ایکٹیویٹیز میں بھرپور حصہ لیں. اور اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہماری بچیاں جب ان کے سامنے مطلب وہ مرد جب بیٹھے ہوتے ہیں ان کے سامنے پرفارمنس وہ اس طرح پیش نہیں کر سکتی جس طرح وہ ہونی چاہیے, اور اکثر وہ پھر رہ جاتی ہے. تو یہ اقدام اس لیے بھی ہم نے کیا ہے کہ ایک تو ہم اپنے ایک صوبے کی ایک روایات بھی ہیں, کلچر ہمارا یہ ہے, اور دوسرا والدین کی جانب سے بہت زیادہ کمپلینٹس آ رہی تھی تو اس پر بھی تو یہ اقدام ہم نے اس لیے کیا ہے کہ مرد حضرات ہوں گے وہ مہمان خصوصی نہیں ہوں گے, بلکہ ہماری جتنی ایم پی ایز ہیں, جو فیمیل ایم پی ایز ہیں, ہماری فیمیل کاؤنسلرز ہیں, ہماری آج کل ماشاءاللہ بہت زیادہ جو ہماری خواتین آفیسرز بہت زیادہ ہوئے ہیں, تو ہم نے یہ اقدام کیا ہے کہ خواتین اسکولوں میں کم از کم اگر فیمیل ایم پی ایز جا رہی ہیں تو وہاں پہ تقریبات جو بھی تقریبات ہوں تو وہاں پہ خواتین آپس میں فریلی جو بھی ہوگا وہ وہاں پہ وہ کر سکیں گی. اگر گیمز ہیں تو گیمز بھی وہ فریلی, اگر وہاں پر کوئی خواتین مہمان خصوصی ہوں گی تو وہ ان کے سامنے اپنے جو ٹیلنٹ ہوگا وہ ان کے سامنے بھرپور انداز میں کر سکیں گی. اور یہ بیسیکلی یہ تھا کہ ہم اپنے بچوں کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں. اور خطا کلامی کی معذرت, آج یہ بھی ہم اس پر تھوڑی سی گفتگو کرنا چاہیں گے کہ آج گورنر ہاؤس میں جب سیر و تفریح کے لیے عوام کا وہاں پر جمع غفیر موجود تھا, خواص دے دی گئی لیکن مرد حضرات کو روک دیا گیا. تو اس سلسلے میں آپ کیا کہیں گے کہ کس طرح سے چھٹی والے دن آپ گورنر ہاؤس کو کھولیں گے عوام کے لیے, جو کہ پی ٹی آئی کی حکومت نے کیا ہے تمام جگہ جہاں جہاں پر ان کے گورنرز موجود ہیں؟
गवर्नर हाउस के हवाले से मैं ये कहूँगा कि वहाँ पे ऑलरेडी गवर्नर साहब मौजूद हैं, तो वो जो भी इंस्ट्रक्शन होंगी तो वो तो गवर्नर साहब की तरफ से ही होंगी, और वही वो उसको गवर्नर हाउस को देख रहे होंगे कि वहाँ पे मर्द छोड़ते हैं। मर्द हजरात आज वहाँ पे गिला करते नजर आए कि हम भी यहाँ पर आए तफरीह के घर से, हम भी देखना चाहते हैं, सैर तफरीह के लिए हम भी निकलें घर से, तो इस मामले को किस तरह से हैंडल करेंगे? ये तो खैर मैं ये कहूँगा कि इस पे गवर्नर साहब से ही बात हो सकती है कि इस तरह अगर मर्दों ने अगर शिकायत की है तो वो जाहिर बात है कि गिला हम पहुंचा देंगे, गवर्नर साहब को पहुंचा देंगे, और सीएम साहब को भी हम बता देंगे कि इस तरह सिचुएशन है। गवर्नर हाउस का मसला कोई और है, और हमारा जो हमने आज जो अलग अलग इश्यूज हैं, लेकिन जी बिल्कुल हम इसको इसलिए तो गवर्नर हाउस के लिए मैं ये कहूँगा कि वो तो एक तफरीह की जगह है, वहाँ पर अगर मर्द भी जाएं तो कोई मसला नहीं है। अपनी फैमिली के साथ अगर वो मर्द आ रहे हैं तो मेरे ख्याल में कोई मसला नहीं है। और अगर बिल्कुल या तो गवर्नर हाउस को ये कर दिया जाए कि सिर्फ फैमिलीज के लिए खोला जाए, लोग अपनी फैमिलीज के साथ आके वहां पर सैर तफरीह कर सकते हैं। जिया साहब हमारे साथ मौजूद रहेगा, फरजाना अली भी हमारे साथ मौजूद हैं। फरजाना, जिस तरह से हुकूमत का मौक़िफ़ यही सामने आया है कि बच्चियां जो अपने घरों से तालीम की गर्ज से तालीमी इदारों में पहुंचती हैं और वहां पर जो डिफरेंट गैर निसाबी सरगर्मियां होती हैं उसमें मीडिया की होने से या किसी ऐसी शख्सियत की होने से जो मेहमान खुसूसी की हैसियत से आता है तो वहाँ पर मीडिया भी पहुँचता है और मर्द हजरात भी पहुँचते हैं, तो वो बच्चियाँ जो खेल परफॉर्म कर रही होती हैं तो वो सही तरह से अपने परफॉर्मेंस भी नहीं दे सकती और उनको फैमिली इश्यूज भी हो जाते हैं अगर उनकी पिक्चर्स वायरल होती हैं। जी बिल्कुल, ये फैमिली इश्यूज वाली बात तो बिल्कुल सही है। खुद आपको पहले भी कहा है कि इस तरह के वाक़यात तवातर से हमारे सामने आए हैं और हमें भी कई पेरेंट्स ने शिकायत की कि मैं तो जाहिर है एक खातून हूँ, मैं तो जो भी चीज़ आने एयर करती हूँ उसमें सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखती हूँ कि कोई ऐसी चीज़ ना चली जाए जो कि पेरेंट्स के लिए या खुद उस खातून के लिए उस बच्ची की इजाज़त के बगैर हो। लेकिन जाहिर है बहुत सारे मीडिया के लोग हैं इन चीज़ों को ध्यान नहीं रखते। लेकिन अगर उस बच्ची ने अपनी मर्जी से इंटरव्यू दिया है या जो भी उसकी एक्टिविटी थी रिपोर्ट की सूरत में सामने आई है, अगर उसकी मर्जी शामिल है, उसके पेरेंट्स की मर्जी शामिल है, तो फिर तो मेरा ख्याल में कोई बुराई नहीं है। लेकिन असल बात पता है क्या है, वो ये है जो इन्होंने मुशीर साहब ने अपनी बात में कह दी। जिया साहब की मैं बहुत इज्जत करती हूँ, हमारे बहुत अच्छे साथी है, जर्नलिस्ट भी रह चुके हैं, लेकिन बात यह है कि इनको याद होगा कि अभी कुछ अर्से पहले मैंने भी इनके साथ एक प्रोग्राम किया, इनको मुख्तलिफ इदारों में लेके गई, तालीमी इदारों में, तो एक इनके साथ जो इनके लोग होते हैं सियासी, उनकी एक फौज ज़फर मौज जो है वो रवाना हो जाती है। तो बजाय इसके कि आप इस तरह के बड़े बड़े इकदाम लें जो कि फिर आपको बैक फुट पर भी जाने का, अभी आप देखें कि आपने बात की, फिर पूरा मीडिया इस पर बात कर रहा है, कल हो सकता है कि इतना रिएक्शन आ जाए कि ये अपना जो आर्डर है वो वापस लेने पर भी मजबूर हो जाए। लेकिन बात यह है कि बजाय इसके कि आप इस तरह के काम करें, यह भी हो सकता था कि आप जो इतने सारे मर्दों की जो आपके पॉलिटिकल वर्कर्स होते हैं उनकी फौज ज़फर मौज साथ लेकर ना घूमे। एक ये भी हो सकता था इसका हल कि अगर मुशीर साहब इनवाइटेड हैं, अगर वजीर आला साहब इनवाइटेड हैं, तो स्ट्रिक्टली बाउंड करें इन लोगों को कि सिर्फ वही ऑफिशियली वहां पे जाएं और ये तकरीबात को अटेंड करें। दूसरी अहम बात ये है कि इस तरह से एक और भी उनसर आएगा। ये इन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि खवातीन को आगे आना चाहिए, खवातीन मेहमान खुसूसियों। मैं इनसे ये भी पूछूंगी कि कितनी खवातीन है जिनको आपने अपनी काबीना में शामिल किया, जिनको आपने वजीर बनाया, जिनको आपने ओहदे दिए, और फिर पूरे पख्तूनख्वा में कितनी हमारे पास ऐसी ब्यूरोक्रेट्स हैं जिनको के ले जाया जा सकता है जो इस तरह से अहम ओहदों पर तैनात हैं। तो ये चीजें हैं कि पहले आप सोसाइटी को थोड़ा सा मतलब आप अपने इर्द गिर्द जो चीजें हैं उनको तो शुरू करें ना। आज हम यहाँ पर बैठकर चलो ये तय कर लेते हैं मुशीर साहब से कि काबीना में अभी 2 लोगों के आने की गुंजाइश है और मुशीर तो और भी आ सकते हैं, और 2 पर जो लड़ाई हो रही है वो भी मर्दों पर लड़ाई हो रही है। कोई ये नहीं कह रहा कि एक वजीर तो कोई खातून ही बना दे कि वो जाके फिर ये फीते भी काटे, मेहमान खसूसी भी बने, ये सारा कुछ हो। तो देखें इन चीजों को हमें साथ साथ लेके चलना पड़ेगा। और दूसरा तहरीक इंसाफ का जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि जब आप इनके धरनों की बात करें, जब इनकी तकरीबात की बात करें, तो वो कोई और चेहरा नजर आता है, लेकिन जो ये करना चाह रहे हैं वो कुछ और हो जाता है। तो ये जो बातों में और अमल में और कुछ चीजों में तजाद है, ये इनके लिए बुनियादी। जिया साहब से ये चीज पूछ लेते हैं अगर फरजाना इजाजत दें आप। मैं फरजाना की बात को आगे लेकर जाऊंगा, और फरजाना के साथ मैंने विजिट किया था तो ये मेरे साथ ही थी,
جب ایک فیمیل اسکول میں ہم گئے تو وہ یہ گواہ ہوں گی کہ انہوں نے پہلے مجھے کہا کہ آپ نے پرمیشن لیا ہے، تو میں ذرا پیچھے ہٹا اور پھر فرزانہ نے بتایا کہ جی یہ آپ کے وزیر تعلیم ہے، اور یہ تو میں خود وہاں پہ مطلب اکیلا جب ان کے ساتھ گیا تو مجھ سے پہلے ٹیچر نے مجھ سے پوچھا کہ جی آپ نے پرمیشن لی ہے، تو میں نے کہا کہ جی بس ہاں میں لے کر آیا ہوں۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ جو فرزانہ نے یہ کہا کہ کابینہ میں ہماری خواتین تو انشاءاللہ کابینہ میں توسیع ہو رہی ہے اور ہماری فیمیل کو ایک وزارت مل رہی ہے، یہ آپ کو پہلے سے بتا رہا ہوں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ ایک خواتین کا اضافہ، ایک خاتون کا اضافہ ہو جائے گا انشاءاللہ، اور فرزانہ کو پتہ ہے کہ میں جو بات کرتا ہوں وہ پھر اس پہ وہ عمل درآمد بھی اس پر میں کرتا ہوں۔ جو چیزیں میں نے پچھلے ٹریٹمنٹ کے ساتھ کی تھی وہ کافی چیزیں میں نے کروا بھی دی ہے۔ اچھا، باقی ہماری کتنی ایم پی ایز ہیں تو وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ہماری تقریباً 15 ہماری اپنی پی ٹی آئی کی ایم پی ایز ہیں فیمیل، اور اس کے ساتھ ہماری اپوزیشن کی بھی کل ملا کے تقریباً 22 تک ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھیں، اور اس طرح اگر ہم دیکھیں تو آج کل بہت ساری جگہوں پر ہماری بہت ساری اے سی جو ہے وہ مختلف اضلاع میں ہے، اس طرح ڈی سیز بھی ہیں، اس طرح مختلف عہدوں پہ خواتین ہیں۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جی یہ ان کی تعداد کم ہے تو یہ ہر جگہ، یہ دیکھیں ہمارے 22 ایم پی ایز ہیں، اور اس کو ہم ابھی ان کی ڈیوٹیاں بھی ہم اسی سلسلے میں ہر ضلع میں لگا رہے ہیں اور ان کو ضلع تقسیم کر کے دے رہے ہیں کہ جی یہ ضلع جو ہیں تو اس میں آپ لوگوں نے شرکت کرنی ہے۔ تو یہ ہمارے 26 اضلاع ہیں، تو 25 اضلاع ہیں اور ہمارے 22 ایم پی ایز فیمیل ہیں اور صرف باقی بیوروکریٹس ہوں گی۔ تو یہ ان کی ضلع ان میں تقسیم ہو جائیں گے، اور جب ضلع تقسیم ہو جائیں گے تو جہاں بھی فیمیل اس طرح کے فنکشن ہوگے، وہ اسپورٹس کے حوالے سے ہوں یا باقی اس طرح کو کرکولر ایکٹیویٹیز غیر نصابی سرگرمیاں جسے آپ کہہ سکتے ہیں، تو اس میں ہماری فیمیل ایم پی ایز جائیں گی۔ یہ ہم نے پہلے میں نے فرزانہ کو پہلے کہا تھا کہ میں وہ کام کروں گا جس پر میں پہلے ورکنگ کر کے اس کے بعد ہی میں اس کو اعلان کرتا ہوں۔ لیکن فرزانہ آلریڈی ورکنگ اس پر میں نے کی ہوئی ہے اور اس کے بعد ہی اس کو ہم نے میڈیا کے سامنے ہم لے کر آئی۔ فرزانہ جو نقطہ اٹھا رہی ہے کہ مثال کے طور پر آئی ٹی کے حوالے سے کوئی پروگرام ہو رہا ہے اسکول میں اور آئی ٹی منسٹر میل ہے تو اس کو ہی بلانا ضروری ہے، ایسی صورتحال ہوگی تو کوئی تو گنجائش ہوگی کہ اس ایک منسٹر کو بلایا جا سکے؟ آئی ٹی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں؟ میں ایک مثال دے رہا ہوں آپ کو، نہیں، میں نے کہا کہ اگر آئی ٹی کے حوالے سے اگر ایک پروگرام ہو رہا ہے اور وہ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ انفارمیشن ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ ہے تو وہ اس کا اپنا کام ہے۔ ہم نے صرف جو پابندی لگائی ہے وہ ہم نے ایلیمنٹری سیکنڈری ڈپارٹمنٹ میں لگائی ہوئی ہے، باقی ڈپارٹمنٹ کا اس لیے میں نہیں اس کا ذمہ دار۔ باقی اگر اسپورٹس ڈپارٹمنٹ ہے تو وہ اپنا کام وہ اپنی طریقے سے جائیں گے، آئی ٹی ڈپارٹمنٹ والے اپنے طریقے سے جائیں گے، چونکہ میرے ساتھ اسکول ہیں اور اسکولوں میں زیادہ ایشوز ہوتے ہیں ہمارے بچیوں کے۔ تو میں نے ایک مثال، ضیاء صاحب ہمارے ساتھ موجود رہیے گا، ہم نے ابھی لائیو نمبر اس پروگرام کے لیے جو کھولا ہے، ہم اس پہ عوامی آراء بھی چاہتے ہیں، نمبر اسکرین پر آ رہا ہے، کوشش کریں گے جو کالرز اس موضوع پر بات کرنا چاہیں، بلکہ ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں شاہین۔ جی شاہین، آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ فیصل آباد سے جی، فیصل آباد سے۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے جو فیصلہ لیا گیا ہے یہ کیسا قدم ہے؟ میں السلام علیکم کہتی ہوں سر جی، اس کے بعد میں یہ بہت زیادہ پذیرائی کرتی ہوں جو اقدام اٹھایا گیا ہے۔ میں کالج میں پروفیسر رہی ہوں، 23 سال تک پڑھایا، میرے پاس ٹریکٹر بلڈنگ کا شعبہ تھا، کئی مرد مہمان خصوصی آتے تھے، میں بہت باتیں جانتی ہوں لیکن میں کچھ کہنا نہیں چاہتی، لیکن اس اقدام کی میں بے حد پذیرائی کرتی ہوں اور میں چاہتی ہوں پورے ملک پاکستان میں یہ اقدام ہونا چاہیے۔ نہ کھیلوں کے فنکشن میں مردوں کو بہت زیادہ آگے ہونا چاہیے، نہ لڑکیوں کی یونیورسٹیوں میں، نہ کالجوں میں۔ ابھی آپ نے کچھ ماہ پہلے یہ واقعہ سنا تھا کہ سائی وال میں کوئی منسٹر جا رہے تھے تو میڈیکل ہاسٹل میں جا کے کہا گیا کہ اچھی اچھی لڑکیوں کو تیار کر دیں، فلاں نے آنا ہے ان کے استقبال کے لیے۔ تو یہ استقبال کیا ہوتا ہے، استقبال کے بعد کیا ہوتا ہے، اس سے پہلے کیا ہوتا ہے، یہ بڑی ایک لمبی داستان ہے، بہت لمبی داستان ہے۔ بہت شکریہ، آپ کا موقف ہم تک پہنچ گیا۔ شاہین فیصل آباد سے ہمیں بتا رہی تھی کہ اور وہ اس کی تائید کرتی ہیں۔ فرزانہ، جس طرح سے ایک ریئیکشن آنا چاہیے تھا اس کے برخلاف ریئیکشن نہیں آ رہا، لیکن آپ کا نقطہ وہی ہے کہ تعلیمی سرگرمیوں کو اور کھیلوں کی سرگرمیوں کو الگ الگ دیکھا جائے تو تھوڑی سی گنجائش ہو سکتی ہے، لیکن یہ سراہتی نظر آ رہی ہیں اس فیصلے کو۔
دیکھیں میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ بہت سارے پیرنٹس خیبر پختونخوا میں بھی ہیں جو کہ ان چیزوں کے حق میں ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ MMA کے دور میں جب یونیورسٹیز علیحدہ ہو رہی تھیں, ویمن یونیورسٹی کا قیام عمل میں لایا جا رہا تھا, پہلے آئیڈیا آیا پھر اس کے بعد قیام عمل میں لایا گیا, تو اس وقت بھی جب ہم بات کرتے تھے, ہم جیسے لوگ بات کرتے تھے کہ اس طرح سیگریگیٹ نہ کریں سوسائٹی کو, پھر تو یہ ہوگا کہ ہماری وہ جو ذہنی نشوونما ہے جس کے لیے ہم اتنی تگودو کر رہے ہیں, اتنا لمبا سفر طے کر کے آئے ہیں, وہ رک جائے گی. ہمیں لوگوں کو یہ جو انہوں نے مثال دی ہے کہ انہوں نے کہا کہ تیار ہو کے بٹھائیں اور اچھی لڑکیاں آگے لے کے آئیں, یہ کہنے والا کون تھا؟ ایک بہت اچھی رسپانسیبل پوزیشن پر وہ بندہ تھا. تو بات یہ ہے کہ اگر رسپانسیبل پوزیشن پر اس مینٹالٹی کے لوگ ہیں تو انہیں نہیں ہونا چاہیے. پہلی بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں, میں بار بار یہی کہہ رہی ہوں کہ وہ سوسائٹی کو, معاشرے کو سیگریگیٹ کرنے کا باعث بنتی ہے. ٹھیک ہے, میں تھوڑی دیر کے لیے مان لیتی ہوں ان ساری چیزوں کو کہ مخلوط طرز حکومت نہیں, مخلوط طرز تعلیم نہیں ہونا چاہیے, اس سے پرابلم ہوتے ہیں, یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ آخر کب تک ہم نے کیا آگے کا سفر طے نہیں کرنا؟ کیا ہم نے اپنے بچوں کو اسی طرح سیگریگیٹ کر کے پالنا ہے؟ اس کے بھی تو پھر بہت سارے پرابلمز ہوتے ہیں نا. جب آپ سامنے آ جاتے ہیں یونیورسٹیوں میں, آپ دیکھیں جب لڑکے لڑکیاں اکٹھے ہو جاتے ہیں جو علیحدہ ماحول میں پڑے ہوتے ہیں تو پھر کتنا پرابلم ہو جاتا ہے, کانفیڈنس کی کمی ہوتی ہے. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں فرزانہ, ان سے بھی موقف لے لیتے ہیں. لاہور سے مہتاب صاحب ہیں ہمارے ساتھ. جی مہتاب صاحب, KPK حکومت نے اقدام اٹھا لیا, اب تعلیمی اداروں میں بچیوں کے جو پروگرامز ہوا کریں گے وہاں پر صورتحال یہ ہوگی, کیا موقف ہے آپ کا؟ بالکل بہت اچھی بات ہے جی. اسلامی جمہوریہ پاکستان میں جو ہے نا, یہ بلکہ پورے پاکستان میں یہ نظام ہونا چاہیے, کیونکہ ہمارا جو معاشرہ ہے وہ اس کا بگاڑ کی جو ہے مین ریزن ہی یہی ہے کہ کو سسٹم ہے. تو میں فل سپورٹ کرتا ہوں اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پورے پاکستان میں یہ نظام جو ہے وہ اسی طرح کا یہ جو ہے نا بن جائے, تاکہ ہماری بچیاں محفوظ رہیں اور جو ہے نا بچیوں کی عزت بھی محفوظ رہے, اور جو ہے نا کسی قسم کی کوئی بدمزگی پروگرامز میں نہ ہو. شاہین صاحبہ نے بہت اچھی باتیں کی ہیں اور اس سے بھی بڑھ کر کئی باتیں ہیں. وہ شاہین صاحبہ کچھ باتیں جو ہے نا پردہ میں رکھ گئی, تو جو ہے میں جو ہے نا اس کو شاباش دیتا ہوں. بالکل مہتاب صاحب, آپ کا موقف سامنے آ گیا. آپ بھی کہتے ہیں کہ یہ ایک اچھا قدم ہے اور اس طرح کے اقدامات پورے پاکستان میں ہونے چاہیے. ضیاء صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ضیاء بنگش صاحب مشیر تعلیم ہے KPK کے. آپ سے گفتگو ہو رہی تھی اور آپ نے جس طرح سے یہ تمل سامنے رکھی تھی, جو مسائل آپ تک بھی پہنچے تھے, وہ مسائل بنیادی طور پر کیا اسی طرح کے تھے جس طرح سے ہمارے لائیو کالر بیان کر رہے ہیں؟ خیر میں تو ان بات پہ نہیں چاہوں گا, لیکن میں ان والدین کی طرف سے جو مجھے اکثر اس طرح کے جب ایونٹس ہوتے ہیں اور اس ایونٹس کی وجہ سے جب وہ پکچرز سرکولیٹ ہوتی تھی تو ان کو جو گھر میں جو چیزیں پھر ہوتی تھی وہ اکثر بچیوں کو ان کا تعلیمی سلسلہ بند کرنا پڑتا تھا. تو یہ اس طرح کی شکایت تھی کہ اس پر, اور جو آج کا جو بس میں کہہ سکتا ہوں کہ آج کی ایک جو پکچر جو سرکولیٹ ہوئی وہ بس اس پر ہم نے ایک دم ڈیسیجن لیا کہ نہیں, اس طرح بس نہیں ہونا چاہیے. اور کیونکہ ہماری اپنی بچیاں ہیں, ہماری بچیاں, میری بچی ہے وہ بھی سرکاری اسکول میں پڑھ رہی ہے, تو ہم نے ایک دم ڈیسیجن لیا کہ ہماری بچیاں ہیں, اور جب ہم اپنی بچیوں کو دیکھتے ہیں تو باقی بچیاں ہیں, یہ بھی ہماری بچیاں ہیں, اور جب ہم ایک قوم کو لیڈ کر رہے ہیں, اپنی قوم کو لیڈ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ ہر چیز کو دیکھیں گے, ہر بندے کو آپ اپنا سمجھ کر دیکھیں گے. تو اپنا سمجھ کر اپنے بچوں کو سامنے رکھ کے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں جی, یہ اس طرح کے معاملات اب آگے نہیں ہوں گے, اور ہماری بچیاں بچیوں کے مستقبل اور بچوں کے تحفظ کے لیے اقدام اٹھایا گیا ہے KPK حکومت کی جانب سے, جس کو سراہا ہے. لیکن کچھ سوالات بھی اٹھ رہے ہیں کہ بچیوں کو مزید کانفیڈنس دینے کے لیے, ان کی کیریکٹر بلڈنگ کرنے کے لیے, ان کو تحفظ دینے کے ساتھ ساتھ ان کو زیادہ پر اعتماد بنانے کے لیے بھی اقدامات مزید اٹھانے ہوں گے. فرزانہ علی بیورو چیف ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور مشیر تعلیم KPK ضیاء بنگش بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے اور اس موضوع پر مزید بات کریں گے.
वेलकम बैक नाज़रीन, बात हो रही है KPK हुकूमत के इक़दाम की। लड़कियों के स्कूल में सकाफती फंक्शन और स्पोर्ट फेस्टिवल्स में मर्द मेहमान खुसूसियों के आमद को ममनू करार दे दिया गया है। इसके साथ साथ वहाँ पर मीडिया कवरेज और मोबाइल फ़ोन यानी कि सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे, हमारे साथ मौजूद हैं पेशावर की ब्यूरो चीफ फरजाना अली और खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर तालीम ज़िया बंगश। इसके साथ साथ नाज़रीन आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं और इस मौजू पर अपना मौक़िफ़ दे सकते हैं और इस पर मज़ीद आप अपनी आरा भी हम तक पहुँचा सकते हैं। फरजाना अली, जिस तरह से गुफ्तगू हो रही थी, इस पर तनकीद भी की गई और इसकी तारीफ़ भी की गई। आप क्या समझती हैं कि कौन से ऐसे शोबे हैं जिन पर तनकीद बनती है और तारीफ़ इसकी कितनी होनी चाहिए? देखिए, ये तो हर एक का अपना सोचने का अंदाज़ है। आपको सोसाइटी में मुख्तलिफ सोच जो है वो मिलती है, जिसमें कुछ लोग जो है एक ही चीज़ को तनकीद का निशाना, तनकीद इनफैक्ट ये होता है कि वो चाह रहे होते हैं, जैसे हम जैसे लोग हैं, हम चाह रहे होते हैं कि सोसाइटी आगे की तरफ जाए। हम जो एक जगह पर रुक गए हैं, हमें भी आगे बढ़ना चाहिए, हमें भी सोचना चाहिए। हमें बजाय इसको कि एक जुर्म हुआ है और हम उस जुर्म की वजह तलाशने की बजाय, उसको ख़त्म करने की बजाय, जो सोच उस जुर्म के पीछे थी उसको सही करने की बजाय हम ये करने लग जाते हैं कि लड़कियों को बस दरवाज़ों के अंदर ही रखें, दीवारों के अंदर ही रखें, उनको इधर ना जाने दें, उधर ना जाने दें, उन मर्दों से अलहदा कर दें, ये कर दें, वो कर दें। इससे बेहतर यही है कि आप ऐसा माहौल अपना सोसाइटी में बनाओ, लोगों की ज़हनी नशनुमा इस मदद की करो कि वो फिर इस किस्म की बुराइयों में मुलव्वस ना हो। जैसे कि आप छोटे बच्चों के रेप के केसेस भी देख लें, बहुत बुरी बात है, हर माँ डर जाती है। मैं खुद माँ हूँ, मुझे भी डर लगता है, लेकिन बजाय इसके कि हम सोसाइटी को आगे लेके चले, उनकी एजुकेशन करें। आप ये देखें ना, हमारे तो स्कूलों में इवन के जब हम बात करते हैं कि जो सेक्स की एजुकेशन है वो होनी चाहिए, उस पर भी कहा जाता है कि नहीं, आप इस तरह की बातें मत करें, इस तरह की बातें जो है हमारा माहौल खराब करती है। इसलिए इस तरह की जो चीजें हैं वो फिर बाद में किन शक्लों में सामने आती हैं वो भी हमें देखना चाहिए। तो बजाय इसके कि ठीक है कुछ आपके पास कालें भी आ रही हैं, मैंने आपको बार बार यही कहा कि खुसूसन खैबर पख्तूनख्वा की और ट्राइबल सोसाइटी में बिल्कुल सेग्रीगेशन है। वो चाहते हैं कि ये सेग्रीगेशन कायम रहे, लेकिन आखिर कब तक हम 18वीं सदी में सांस लेते रहेंगे? हमारे पास अब खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है जो नए पाकिस्तान की तरफ हमें ले जाना चाहती है। तो क्या नया पाकिस्तान भी MMA दौर का पाकिस्तान होगा? बिल्कुल फरजाना, आपका ये सवाल उठा के मैं मुशीर तालीम जनाब बंगश साहब के पास भी लेकर जाऊंगा, लेकिन एक लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, फरहतुल्लाह। फरहतुल्लाह, आप कहाँ से बात कर रहे हैं और आप क्या मौक़िफ़ रखते हैं इस पर? फरहतुल्लाह सूरी है, मैं कसूर से बोल रहा हूँ जी। तो ये जो KPK में कहा बिल्कुल शानदार, बिल्कुल सही एक बात है और ये पूरे पाकिस्तान में हो रहा है, क्योंकि हमारा इस्लामिक जमहूरियत पाकिस्तान है, ठीक है ना। तो ये जो खातून बैठी हैं, ये मीडिया की बात कर रही हैं, सोसाइटी की बात कर रही हैं, क्या इन तरीकों से खवातीन को सरेआम लाकर फंक्शनों में करने के बाद या मर्दों को बुला के इसी तरह सोसाइटी डेवलप होती है? और भी बहुत से तरीके सोसाइटी डेवलप। बिल्कुल आपका मौक़िफ़ आ गया फरहतुल्लाह साहब। उनका मकसद ये बिल्कुल उनका मकसद ये नहीं है, फरजाना अली जो बात कर रही है उनका मकसद बिल्कुल ये नहीं है। उन्होंने कहा कि वो खुद समझती हैं कि कहाँ कहाँ पर जो है तहफ़्फ़ुज़ की बात होनी चाहिए और कहाँ पर लड़कियों को मज़ीद अप्रिशिएट करने की बात होनी चाहिए। तमाम चीज़ों में बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। जी ज़िया बंगश साहब, आप क्या समझते हैं कि जिस तरह से हमारे पास अवामी आरा भी पहुँच रही है, अब आप क्या समझते हैं कि आपका उठाया हुआ कदम, इसमें कितनी गुंजाइश है मज़ीद काम करने की, या ये बस आखिरी फैसला है? मैं इस हवाले से पहले ये बात करूंगा कि फरजाना ने जो बात की है कि आप माशरे को आप मर्दों और खवातीन को सेग्रीगेट कर रहे हैं, और आप फरजाना ये कह रही है कि हमारी खवातीन इससे आगे नहीं जा पाएंगी। मैं इनको यहाँ पर इसलिए इनके साथ एग्री नहीं करता कि पहले तो मैं ये फरजाना से पूछूंगा कि आप BE पढ़ के आई हुई हैं और आप माशाल्लाह अब एक ऐसे मकाम पे हैं और अब आप कहाँ पहुंच चुकी हैं। आपने एक जाहिर बात है आपने एक इदारे से पढ़ा होगा। हम अपनी जो बच्चियां हैं प्राइमरी लेवल पे और जो सेकेंडरी लेवल पे हैं, उनमें अपने बच्चों को जो एतमाद की जो फिजा है, ये एतमाद की बेसिकली हम फिजा उनको के लिए डेवलप कर रहे हैं कि वो अपने स्कूलों में वो अपनी उनकी जो टीचर्स हैं वो उनकी इतनी कैपेसिटी बिल्ड करें कि उनको ये ना लगे कि उनकी जो टीचर्स हैं उनको सही तरीके से
ان کو ग्रूमिंग नहीं करी। अभी जो हम इस दफा हम जिस प्लान के साथ आगे जा रहे हैं, जो 100 दिन का एक प्लान, वो एजेंडा है जिस पर हम मेहनत कर रहे हैं, ये बेसिकली उसी एक 100 दिन के एजेंडे का एक हिस्सा है और इसको हम रिफ्लेक्ट कर रहे हैं अपने 5 साल जो प्लानिंग प्रोग्राम है। इसमें हम इतनी कोशिश कर रहे हैं कि हम अपने एजुकेशन सिस्टम में जो क्वालिटी एजुकेशन की हम बात करते हैं, तो ये उसी का एक हिस्सा है कि हम अपने प्राइमरी लेवल और सेकेंडरी लेवल पे अपने सिस्टम को इतना डेवलप कर दें कि हमारी बच्चियां जब वो सेकेंडरी लेवल से आगे यूनिवर्सिटी लेवल पे हायर एजुकेशन में कदम रखेंगी, तो वो इनका इतना कॉन्फिडेंट बेल्ट होगा कि वो आगे जाके यूनिवर्सिटी लेवल पे अपने जो सलाहियतें हैं उनको बरूज़गार लाके एक आला मकाम पे पहुंच सकेंगी। तो दूसरी बात मैं ये करूँगा कि हमारा माशरा सिर्फ ये देखें, मैं सिर्फ यहाँ पर ये कहूँगा कि ये देखें कि एक सूबाई हुकूमत ने एक इक़दाम उठाया और पूरे पाकिस्तान से आपको कॉल्स आ रही हैं और इस इक़दाम को वो अप्रिशिएट करें। जाहिर बात है नेगेटिव कमेंट्स भी होंगे, लेकिन ज़्यादातर आपके इस माशरे के मुताबिक जो फैसला किया गया है, आपके इस माशरे के मुताबिक फैसला किया गया है और वो हम अपने लोगों को उनको देखकर फैसला कर रहे होते हैं। हम ये नहीं समझते कि जी स्कूलों में कौन सी एजुकेशन होनी चाहिए या जो चाहिए, वो फैसला करते हैं जो हम अपने अवाम को देख कर करते हैं कि हमारे अवाम क्या चाहते हैं, हमारे लोग क्या चाहते हैं, जो हमारे लोग जो फैसला जो उनका माइंड चाहेगा, क्योंकि हुकूमतें जो फैसले करती है तो वो अपने अवाम की राय के मुताबिक करती है। तो इंशाल्लाह हमने जो फैसला किया हुआ है वो अपने अवाम के लिए किया हुआ है और इसके समरात इंशाल्लाह मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह हमारी सोसाइटी ग्रूम कर रही है और हमारी सोसाइटी आगे जा रही है। कोई ऐसा मसला नहीं है कि जी कोई एजुकेशन ही आगे जा सकते हैं। हमारी जो बच्चियां हैं वो इतनी माशाल्लाह काबिल हैं कि वो उनके लिए अलग यूनिवर्सिटियां भी बनाई गई हैं इस वजह से कि वो ग्रूम करें, वो उनको मजीद ग्रूमिंग मिले और वो फ्रीली अपनी एजुकेशन वो आगे ले जा सके। तो इंशाल्लाह बिल्कुल। जिया साहब, फरजाना कुछ आपकी बात पे ही कुछ कहना चाह रही है तो उनका मौक़िफ़ भी ले लेते हैं। जी फरजाना, आप क्या कह रही हैं? मैं सिर्फ ज़िया साहब से ये कह रही हूँ कि ये कह रहे हैं इस तरह चाहे वो अलग यूनिवर्सिटियाँ हों या अलग अदारे हों, इस तरह उनको कॉन्फिडेंस मिलता है। ज़िया भाई, मेरा सिर्फ ये मौक़िफ़ है कि हम ठीक है कि बहुत सारे पेरेंट्स, वो तो जाहिर है सोसाइटी ऐसी है कि वो उसको अप्रिशिएट करेंगे, उन्हें डर लगता है बाहर भेजते हुए। मैं ये कह रही हूँ कि बजाय इसके कि हम वो पेरेंट्स का वो डर, वो खौफ कायम रखें, आप और मैं मिलकर, खुसूसन नए पाकिस्तान के जो तामीर करने वाले लोग हैं वो और हम मिलकर ऐसा पाकिस्तान बनाएं जिसमें वालिद डरे नहीं, जिसमें माँ डरे नहीं, जिसमें लोगों की नशनुमा इस तरह हो, उनका जो ज़हन जहाँ पे रुका हुआ है उसे आगे लेके करें, उनको एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होगा। हम अपने इस दफा हमने जो बजट में ये तो तहफ़्फ़ुज़ नहीं हुआ, ये तो आपने अलग कर दिया। हमने एक रखा हुआ है हाई सेकेंडरी लेवल पे कि हमारी वो बच्चियां जो स्कूलों में नहीं आ रही उनके लिए हमने एक प्रोग्राम अपने इन बच्चियों के लिए रखा हुआ है, खुसूसन सिर्फ फीमेल बच्चियों के लिए कि वो अगर हाई सेकेंडरी लेवल से नहीं आ रही तो उनको एक ऐसा। अच्छा फरजाना, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, जैसा एक कॉलर है हमारे साथ पडीदन से, उनसे भी बात कर लेते हैं। जी कौन सा बात कर रहे हैं? मैं असमत बात कर रहा हूँ फतेहजंग से। जी क्या कहेंगे? मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो पाबंदी लगा रहे हैं ये तो इस तरह है कि लड़कियों को बॉन्ड करते हैं, क्योंकि हर एक लड़की के वालिदैन तो नहीं चाहती, वालिदैन वो चाहते हैं ना जो अपनी लड़की को सोशल मीडिया पर नहीं लाना चाहते, लेकिन वो तो ये नहीं चाहते जो अपनी लड़कियों को आगे बढ़ाना चाहते हैं। जिस तरह मलाला यूसुफ़ज़ई को अगर वो सोशल मीडिया पे नहीं आती, अगर मीडिया पर वो नहीं आती, उसके वालिदैन उसको आगे नहीं लाते तो कैसे वो आगे जाती। इस तरह अगर बॉन्ड लगाते हो तो ये जो स्पोर्ट्स हैं, स्कूल और कॉलेज में स्पोर्ट्स होते हैं, स्पोर्ट्स मुकाबले, अगर सोशल मीडिया इसकी कवरेज नहीं करेंगे तो कैसे वो आगे जाएंगे, अपने जो टैलेंट देखेंगे। इस तरह से लड़कियां अपने टैलेंट और उनका जो टैलेंट होगा, जो जज्बा होगा वो तो छिप जाएगा। बिल्कुल आपका मौक़िफ़ आ गया। बिल्कुल अज़मा साहब का ये कहना है कि जो टैलेंटेड बच्चियां हैं उनको मजीद जो है उभारने की ज़रूरत है। इस पर आप बताइएगा ज़िया साहब, जो टैलेंटेड लड़कियां हैं या कुछ ऐसे खेल मौजूद हैं। बिल्कुल यही मैं कह रही थी कि बजाय इसको, लेकिन मैं ये भी कहूँगा कि टैलेंट इस तरह सामने नहीं आता कि आप उसको सोशल मीडिया पर उनको ले आए और सोशल मीडिया पर फिर इनको इतना नहीं। ज़िया साहब, अगर कोई बच्ची टेबल टेनिस खेलती है तो फिर उसको एशियन लेवल पे भी जाके खेलना होगा, उसको वर्ल्ड लेवल पे भी जाके खेलना होगा। इस सिलसिले में आप क्या मौक़िफ़ रखते हैं?
تو ہم تو یہ کہہ رہے ہیں نا، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری بچیاں گیم کھیلیں، ہر ایکٹیویٹی میں حصہ لیں، لیکن اس کو اس طرح جس طرح ابھی سوشل میڈیا کی وجہ سے جو مسائل سامنے آ گئے ہیں، جس کی وجہ سے بہت ساری ٹیلنٹڈ بچیاں تھی وہ گھر بیٹھ گئی ہیں، تو ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ ہم ان بچیوں کو گھر بٹھا رہے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان بچیوں کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں، اور جو سوشل میڈیا کی وجہ سے جو یہاں پہ ایک مسئلہ بنا ہوا تھا، بہت زیادہ مسئلہ بنا ہوا تھا، اور اس کی وجہ سے بہت ساری ہماری ٹیلنٹڈ بچیاں وہ گھروں میں بیٹھ گئی۔ اب وہ جو گھروں میں بیٹھ گئی، اب مجھے یہ بتائیں کہ ان کا ٹیلنٹ تو آپ نے وہاں پر دبا دیا ہے، یہ صرف ایک تصویر لیک ہونے کی وجہ سے یا سوشل میڈیا پر آنے کی وجہ سے۔ دیکھیں ہماری جو ٹیلنٹڈ بچیاں ہیں، میڈیا پر کس طرح ان کو آگے لایا گیا ہے، اس کو اس طریقے سے لایا گیا ہے کہ جی ایک بچی ماشاءاللہ آگے جا رہی ہے تو اس کو اپریشیٹ کر کے ہمارے چینلز نے کس طرح اس کو، اور وہ آگے پہنچ گئی ہیں۔ اب سوشل میڈیا پر جس طریقے سے یہ چیزیں وائرل ہو جاتی ہیں، پازیٹیو استعمال ہو سکتا ہے، اگر نیوز کوریج بھی کروائی جائے تو اس کو پہنچے۔ جی فرزانہ آپ کچھ کہہ رہی ہیں؟ دیکھیں یہ تو ایسے ہی ہوا نا، میں یہی ان سے کہہ رہی ہوں، گزارش کر رہی ہوں، بات صرف سوشل میڈیا کی نہیں ہے، آپ اس ایونٹ میں چلو موبائل پر پابندی لگا دیں، میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ آپ اس ایونٹ میں وزیر کے ساتھ یا جو بھی مہمان خصوصی ہے اس کے ساتھ اتنے زیادہ جو لوگ آتے ہیں، مرد آتے ہیں، ان پہ پابندی لگائیں، لیکن آپ میڈیا، آپ مجھے دیکھیں کہ ہمارا ایک سیگمنٹ چل رہا ہے یہ بھی پاکستان ہے، وہ کتنا پازیٹیو سیگمنٹ ہے، اور اس کے لیے ہم ٹیلنٹ ہنٹ کہاں سے کرتے ہیں؟ انہی سکولوں سے کرتے ہیں، انہی کالجوں سے کرتے ہیں، انہی تقریبات سے جاتے ہیں۔ اب ظاہر ہے میں ٹی وی کے اندر ہوں، لوگ ٹی وی کے باہر ہیں، اتنا زیادہ ٹیلنٹ ہے۔ اب پرسوں ایک بچی جو ہے 410 سے آئی، کتنی خوبصورت وہ پینٹنگ بناتی تھی، اس کا وہ جو ٹیلنٹ تھا وہ وہیں پہ 410 میں ہی پڑا ہوا تھا یا یونیورسٹی کی حد تک تھا، آرٹ کی وہ طالبہ ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ جب ہم اسے ٹی وی پر آئے ہیں، وہ بولی ہے، وہ کتنا خوبصورت طریقے سے بولی ہے، اس نے بتایا کہ میں کیا کرنا چاہتی ہوں، تو یہ تو ٹیلنٹ ہنٹ ہے جو ہم کر رہے ہیں۔ میں تو یہی کہہ رہی ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ مسئلے جو ہوئے ہیں وہ یہ ہوئے ہیں کہ وہ رقص کر رہی تھی اور وہ ویڈیو لیک ہو گئی، یا اسی طرح کی جو دوسری چیزیں تھی اس سے ہوئی ہیں، لیکن پازیٹیو سرگرمیاں نہیں ضیاء بھائی، پازیٹیو سرگرمیوں پہ کچھ نہیں ہوتا۔ اگر تو اس کو تو ہم نے کوئی نہیں کہا کہ جی اسکولوں سے باہر کی جو میڈیا نہیں آئی تو کوریج کیسی ہوگی؟ موبائل فون پر آپ پابندی لگا سکتے ہیں، اگر کوئی پروگرام ہو رہا ہے، کوئی فنکشن ہو رہا ہے یا کوئی، آپ اس پہ موبائل پہ پابندی لگا دیں، میڈیا کوریج کو آپ گائیڈ لائن دے دیں کہ آپ اتنی کوریج ضرور کریں، لیکن اگر بالکل سے ساری چیزیں بند کر دی جائیں گی تو آپ نہیں سمجھتے کہ آپ ایک ڈبے میں بند ہو جائیں گے؟ نہیں، اور اس ایونٹ پہ کیا ہوگا یہ آپ طے کر لیں نا، آپ یہ طے کر لیں۔ ایک فنکشن ہو رہا ہے اور اس فنکشن میں اگر اسی کالج سے ہم تو یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر اس اسکول سے اگر اجازت نامہ اگر ہے تو اس کو ایک باقاعدہ طور پر کہا جائے گا کہ جی آپ نے اگر کوریج کرنی ہے تو کوریج آپ اس انداز میں کریں کہ مطلب ایسے فیسز نہ آئیں، یا جو لڑکیاں جو ایکٹیویٹی کر رہی ہیں وہ سامنے نہ آئیں، تاکہ ان بچوں کو کل مسئلہ پیش آنا ہے۔ بس یہ ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے بچوں کو ایک جگہ بند کر رہے ہیں، ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہماری بچیاں، ہمارے والدین کو وہ ایشوز کا سامنا نہ کرنا پڑے کہ آپ کی سوسائٹی، ظاہر بات ہے کہ میل کو تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن ہمارے بچوں کو میل کو بھی مسئلہ ہوتا ہے، ہر میل کی ماں بہن بیٹی سب کی موجود ہیں، تو من حیث القوم یہ سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ سب اس میں ذمہ داری کا مظاہرہ کریں۔ بہت بہت شکریہ ضیاء بنگئی صاحب، مشیر تعلیم KP کے ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت اچھی گفتگو فرما رہے تھے۔ ٹیم بیورو چیف پشاور فرزانہ علی وہ بھی اپنا موقف پیش کر رہی تھی، اور اس پر ہم نے کوشش کی ہے کہ لوگوں کی بھی رائے شامل کی جائے۔ لوگوں کا بھی یہ کہنا ہے کہ اچھا قدم ہے، لیکن اس طرح سے آنے والے چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے لڑکیوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ تحفظ کے ساتھ ساتھ ان کو مزید جو ہے ان کا مورال بھی ہائی کرنا چاہیے، اس پر بھی KP کی حکومت کو سوچنا ہوگا۔ پروگرام کا مقصد صرف یہی تھا کہ بچیوں کی تعلیم کے لیے جہاں پورے پاکستان میں کوششیں کی جا رہی ہیں، ان کو مزید آگے بڑھانے کے لیے بھی اس طرح کے اقدامات کرنے ہوں گے کہ ان کا کانفیڈنس مزید آگے بڑھتا رہے۔ بہت شکریہ، کل کسی اور پروگرام کے کسی اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے، آج کے ساتھ رہیے۔